पाकिस्तान के भिखारी या मुनज़्ज़म माफिया मोटी रकम लगाते हैं, भीख मांगने बैरून मुल्क भी जाते हैं। वज़ीर ख़ारजा की रिपोर्ट ने भांडा फोड़ दिया। वफाकी वजीर शीरी मज़ारी का मामले पर सख्त कार्रवाई का इंडिया। कौन बनेगा सदर पाकिस्तान? आरिफ अलवी, एतजाज एहसन या फजलुर रहमान? मौलाना मुत्तहिदा अपोजिशन के मुत्तफ़िका उम्मीदवार बनने के लिए मुतहर्रिक। कहते हैं पीपल्स पार्टी वोट देती तो पीटीआई के बजाय नून लीग का वजीर आजम आ जाता। अपोजिशन की मुश्तरका सोच के बायस पार्लियामेंट में गए। इलेक्शन कमीशन से मुस्ताफी होने का मुतालिबा भी कर दिया। इंशाअल्लाह 4 तारीख को बड़ी भारी अक्सरियत के साथ पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का उम्मीदवार जीतेगा। करप्शन के खात्मे की तैयारी हो चुकी। तहरीक इंसाफ के सदारती उम्मीदवार आरिफ अलवी का भारी अक्सरियत से जीत का दावा। बलूचिस्तान और सिंध में भी बड़ी तब्दीली का इंडिया दे दिया। आमिर लियाकत हुसैन के बाद पीटीआई के एक और रुकने कौमी असम्बली नाराज हो गए। आफ्ताब जहांगीर से एहसास महरूमी का इजहार कर दिया। NA 252 से मुंतखब रुकन का नजरअंदाज करने का शिकवा। अवामी मुस्लिम लीग के सरबराह वजीर बनते ही साहब बन गए। लंबे चौड़े प्रोटोकॉल में कराची सिटी स्टेशन आमद। 75 साल के बुजुर्गों के लिए रेलवे के मुफ्त सफर और माजूरों के लिए 25% रियायत का ऐलान। मुलाजमीन की पेंशन का मामला ECC में ले जाने की यकीन दहानी। नए पाकिस्तान के कुंवारे सियासतदान शेख साहब नए पाकिस्तान में शादी कब करेंगे? सहाफी का सवाल, वजीर रेलवे का तीखा जवाब। पाकिस्तान बनना है, पहला सवाल ये कि आप शादी कब करेंगे? 1947 से यही सवाल कर रहे हो। 1947 से यही सवाल कर रहे हो। चीफ जस्टिस साकिब निसार ने पाक पतन वाक़े का अज खुद नोटिस ले लिया। DPO रिजवान गोंदल, IG पंजाब और RPO तलब। कल समाअत होगी। अल अजीजिया रेफरेंस की समाअत के दौरान वकला में तल्ख कलामी। नवाज शरीफ के वकील ख्वाजा हारिस नाराज। एहतसाब अदालत से बाहर आ गए। कार्रवाई चैलेंज करने का ऐलान। केस से अलहदगी की तरदीद कर दी। भारत की छिटाई पानी के मसाइल पर पाकिस्तान के एतराजात मुस्तरद कर दिए। पाकिस्तान ने डैम नहीं बनाए, पानी की बड़ी मिक़दार समंदर में चली जाती है। भारत के दरियाओं में भी पानी की कमी है। वफ्द का मौक़िफ़। अमरीकी वज़ीर ख़ारिजा माइक पॉम्पियो अगले हफ्ते शाम खुद वज़ारत ख़ारिजा ने सेनेट में किया, जिस पर शीरी मज़ारी का कहना था कि अगर लोग सऊदी अरब जाते हैं, भीख मांगते हैं, तो हम इस अमल पर सख्त एक्शन लेंगे। शीरी मज़ारी ने कहा कि टूर ऑपरेटर्स को भी इस हवाले से पाबंद किया जाएगा। अगर कोई टूर ऑपरेटर मुलम्मिस निकला तो उसका लाइसेंस मनसूख कर देंगे। पाकिस्तान के भिखारी गिरोह मुनज़्ज़म माफिया में तब्दील। भारी रकम खर्च करके भीख मांगने बैरून मुल्क जाते हैं। वज़ारत ख़ारिजा की जानिब से सेनेट में पेश करदा रिपोर्ट में बताया गया है कि पाकिस्तान से बड़ी तादाद में पेशावर भिखारी भीख मांगने सऊदी अरब जाते हैं। रमजान और हज के सीजन में भिखारियों की बड़ी तादाद सऊदी अरब पहुंचती है। वफाकी वजीर शीरी मज़ारी का कहना था कि अगर लोग सऊदी अरब जाकर भीख मांगते हैं तो हम इस अमल पर सख्त एक्शन लेंगे। उनका कहना था कि टूर ऑपरेटर्स को भी इस हवाले से पाबंद किया जाएगा और अगर कोई टूर ऑपरेटर इसमें मुलव्वस निकला तो उसका लाइसेंस मनसूख किया जाएगा। अहम खबर शामिल करेंगे। वजीर आज़म इमरान खान जनरल हेडक्वार्टर में ब्रीफिंग के बाद वापस रवाना हो गए। वजीर आज़म को 10 घंटे कौमी सलामती के उमूर पर तफसीली ब्रीफिंग दी गई। एक बार फिर से आपको बताएंगे, वजीर आज़म इमरान खान जनरल हेडक्वार्टर में ब्रीफिंग के बाद वापस रवाना हो गए हैं। इसी बारे में मजीद डिटेल्स देंगे। इस्लामाबाद से आज न्यूज़ के ब्यूरो चीफ तारिक चौधरी हमारे साथ मौजूद हैं। तारिक चौधरी, बताइएगा इस ब्रीफिंग में क्या कुछ बताया गया है वजीर आज़म को?
جی تقریباً تھوڑی دیر پہلے یہ بریفنگ ختم ہوئی ہے اور پرائم منسٹر GHQ سے واپس روانہ ہوئے ہیں. آج صبح 10 بجے پہنچے تھے وہ اپنے وفد کے ہمراہ، جس میں دفاع کے وزیر تھے، جس میں خزانہ امور کے وزیر تھے، جس میں جو فنانس کے منسٹر ہیں وہ بھی موجود تھے، جس میں منسٹر انفارمیشن تھے، اور اسٹیٹ منسٹر جو انٹیریئر کے وہ بھی ان کے ہمراہ تھے. ان کا استقبال آج صبح کیا تھا COS نے، اور اس کے بعد جو بریفنگ شروع ہوئی ہے تقریباً 6 بجے کے قریب ختم ہوئی ہے. آج کی جو بریفنگ تھی بنیادی طور پر نیشنل سیکورٹی کے امور پر تھی. اس کے علاوہ جو انٹرنل سیکورٹی ہے اس کے بارے میں بڑی تفصیل سے بریف کیا گیا. جو ریجنل پوزیشن ہے، خطے میں صورتحال ہے، اس کے بارے میں بریف کیا گیا پرائم منسٹر کو. اور اس کے علاوہ جو انٹرنل سیکورٹی کی سچویشن ہے، لا اینڈ آرڈر کے جو دہشت گردی کے خلاف آپریشن ہیں، ان کے حوالے سے پرائم منسٹر کو بڑی تفصیل سے بریف کیا گیا ہے. تفصیلی بریفنگ کے بعد جو ہے یہ بریفنگ اب سے تھوڑی دیر پہلے ختم ہوئی ہے. وزیر اعظم عمران خان کو جنرل ہیڈ کوارٹر میں 10 گھنٹے قومی سلامتی کے امور پر تفصیلی بریفنگ دی. ہمیں اپڈیٹ کر رہے تھے طارق چودھری، آپ کا بہت شکریہ. اور ناظرین، اس وقت ہم آپ کو براہ راست لاہور لے کر چل رہے ہیں، جہاں مسلم لیگ نون کے رہنما ایاز صادق ایک تقریب کے دوران میڈیا سے بات کر رہے ہیں. ہمارا ایک اور امتحان آنے والا ہے، اور وہ امتحان 14 اکتوبر کا امتحان ہے، جو بائی الیکشن ہونے لگا ہے. اس بائی الیکشن میں سپریم کورٹ اور پاکستان کہتی ہے اوورسیز پاکستانیوں کو حق کے ووٹ دو. ہم بھی کہتے ہیں ان کو حق کے ووٹ دو، مگر ایسا سسٹم بنے جو سسٹم فول پروف ہو. ایسا سسٹم نہ بنے، سسٹم وہ بنے جو قانون کہتا ہے. اور قانون 2017 میں الیکشن ریفارم کا جو پاس ہوا، اس میں پہلے ٹرائل ہوگا. 37 حلقوں میں ٹرائل نہیں ہو سکتا، 1-2 حلقے میں ٹرائل ہوگا. اور اگر وہ کامیاب ہوا، اگر، تو پھر قومی اسمبلی اور سینٹ میں لا کے پاس کیا جائے گا. تو یہ جو تحفظات ہیں جس پہ الیکشن کمیشن کو سپریم کورٹ آف پاکستان نے بلایا، وہاں جا کے چپ رہ کے واپس آ جانا الیکشن کمیشن کا ثابت کرتا ہے کہ ان کی نیت کیا ہے اور وہ سوچتے کیا ہیں. دوستوں، NA 131 کا الیکشن 14 اکتوبر کو ہے، اور ہم نے یہ الیکشن بھرپور طریقے سے لڑنا ہے. اور ہمارے جو دوست جن کا تعلق NA 131 اور NA 124 میں ہے، یہ آپ سب کی ذمہ داری ہے کہ یہ اپنے امیدواروں کو کامیاب کرائیں. آج کا اس فنکشن کا ایک مقصد یہ بھی ہے کہ آپ لوگ اپنی ذمہ داریاں بائی الیکشن کی سنبھال لیں. اور ہمارے امیدوار ایک طرف خواجہ سعد رفیق صاحب ہیں، اور دوسری طرف NA 124 میں شاہد خاقان عباسی صاحب ہیں. اور یہ انشاءاللہ دونوں وہ لوگ ہیں، وہ پولیٹیکل ورکر ہیں جنہوں نے سیاست میں اپنا خون بھی دیا، محنت بھی کی، اور لوگوں کو سیاست کا رستہ بھی سکھایا. میں تو یہ سوچتا ہوں کہ جس طرح وہ الیکشن لڑیں گے، اسی طرح ہم بھی یہ الیکشن لڑیں گے. اپنا الیکشن سمجھ کے لڑیں گے، اپنی جماعت کا الیکشن سمجھ کے لڑیں گے. سمجھ کے نہیں لڑیں گے، بلکہ ہماری جماعت کا بھی الیکشن ہے اور ہمارے بھائی کا بھی الیکشن ہے. اور آج خوش قسمتی ہے کہ سعد رفیق صاحب شارٹ نوٹس پہ تشریف لائے، اور میں ان سے بھی گزارش کروں گا کہ وہ کچھ گفتگو آپ سے کریں. مگر مسلم لیگ نون کے رہنما ایاز صادق لاہور میں ایک تقریب کے دوران میڈیا سے گفتگو کر رہے ہیں، اور اپنے اراکین کو، اپنے کارکنوں کو کہہ رہے ہیں کہ ضمنی انتخابات کے لیے بھرپور تیاری رکھیں. اور بلیٹن میں اب ذکر صدارتی الیکشن کا. صدارتی انتخابات کے لیے نام واپس لینے کا وقت ختم. الیکشن کمیشن نے امیدواروں کی فہرست، حتمی فہرست جاری کر دی. تحریک انصاف کے عارف الوی، پیپلز پارٹی کے اعتزاز احسن اور اپوزیشن کے مولانا فضل الرحمان صدر بننے کی دوڑ میں شامل ہیں.